अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय रिस्टाइन। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और ज़िंदगी को भरपूर तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। जी, एज यू नो दैट माय चैनल इज़ ऑल अबाउट सेल्फ इम्प्रूवमेंट, कि हम खुद को विद टाइम कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। आजकल मैं आपसे आपके लाइफस्टाइल के बारे में बात कर रही हूँ। हाउ कैन यू ब्रिंग अ ह्यूज चेंज इन योर लाइफ बाय मेकिंग द टाइनी चेंजेस इन योर लाइफस्टाइल। और आपके लाइफस्टाइल को चेंज करने में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो है वो है डिसिप्लिन, कि आप अपने लाइफ में कितना डिसिप्लिन है। डिसिप्लिन क्या होता है, इससे रिलेटेड बहुत डिटेल वीडियो मैं आपके साथ प्रीवियसली शेयर कर चुकी हूँ। सो जैसे जैसे विद टाइम मैं चीज़ों को समझती गई और आई हैव इनकॉर्पोरेटेड न्यू हैबिट्स इन माय लाइफ, तो मुझे ये अंदाज़ा होता गया कि हम लोगों को शुरू से ही बचपन से ही हमारी ट्रेनिंग इस तरह से होनी चाहिए कि हमें आगे जाके अपनी लाइफ में इस तरह की चेंजिंग्स ना करनी पड़े, अपने लाइफस्टाइल को ना बदलना पड़े, बल्कि शुरू से ही हम उस लाइफस्टाइल के आदी हो जाएं। शुरू से ही डिसिप्लिन शुड बी द पार्ट ऑफ आवर लाइफ। आवर लाइफ शुड बी डिसिप्लिन फ्रॉम द स्टार्ट। ये कैसे हो सकता है? जब हम अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग ही उन रूल्स के ऊपर, उन डायनेमिक्स के ऊपर करना शुरू कर दें, विच कैन लीड टू आवर डिसिप्लिन लाइफ। कुछ अर्सा पहले मेरे हस्बैंड की कज़न है, वो बाहर से आई हुई थी, शी लिव्स इन यूके, तो वहाँ से आई हुई थी। तो उनके बच्चे मैंने देखा, उनकी एज कोई 10-12 साल होगी। दे वर यूज टू वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग, वो सुबह सुबह उठते थे एंड दे यूज टू गो फॉर जॉगिंग, या वॉक के लिए वो बच्चे जाते होते थे। सो तब मैं ये सोचती थी कितने छोटे बच्चे हैं, लेकिन और अगर हम देखें मोस्टली फॉरेनर्स को अगर हम देखें तो वो सब उनमें ये आदत होती है कि सुबह उठ के उनके छोटा से छोटा, बड़े से बड़ा, जो भी उनके एडल्ट्स हों या बच्चे हों, वो वॉक पर जाते हैं। उनकी एक प्रॉपर रूटीन होती है, जबकि हम लोगों के यहाँ ऐसा नहीं होता। हम लोग जब बड़े होते हैं तो फिर हमें थोड़ा थोड़ा एहसास होना शुरू हो जाता है। ऑल्दो जब बचपन में हमारे माँ बाप हमें कह रहे होते हैं सुबह उठ के नमाज़ पढ़ो और हमें बहुत सी हेल्दी एक्टिविटीज़ की तरफ लेकर आ रहे होते हैं, बट हम जो है वो उन पर ज़्यादा अटेंशन नहीं पे करते। बट अगर हम बचपन से ही अपने बच्चों की अपब्रिंगिंग ऐसा करें, उनकी ट्रेनिंग ऐसे करें, तो लेटर ऑन इन देयर लाइफ विल बी मोर डिसिप्लिन एंड दे कैन बी मोर सक्सेसफुल इन देयर लाइफ। और आज अगर हम बैठ के अपने लाइफस्टाइल चेंजिंग की बात कर रहे हैं और आज अगर हम ऐसी मोटिवेशनल वीडियोस देख रहे हैं, लोगों की इंस्पायरेशनल स्टोरी सुन रहे हैं, तो अगर आज से ही हम अपने बच्चों में वो सब चीज़ें लेकर आएंगे, उनकी ट्रेनिंग हम उन्हीं डायनामिक्स के ऊपर करना शुरू करेंगे, तो इंशाल्लाह दे विल बी एबल टू लीड अ मोर डिसिप्लिन्ड एंड मोर सक्सेसफुल एंड पीसफुल लाइफ। तो चलें जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताती हूँ कि आप अपने बच्चों को शुरू से ही किस तरह से डिसिप्लिन लाइफ की तरफ लेकर आ सकते हैं। शुरू से ही आप अपने बच्चे की जिंदगी में डिसिप्लिन को किस तरह से लेकर आ सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेज वीडियो। और बैकग्राउंड में आप देखेंगे कि मेरी फ्रेंड आज मेरे घर आ रही थी, तो मैं उसके लिए थोड़ी सी मैंने चीज़ें प्रिपेयर की हैं, सो वो आप बैकग्राउंड में देखेंगे। चलें जी, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहली चीज़ जो आपके बच्चे को डिसिप्लिन करने के लिए बहुत ज़रूरी है, दैट इज़ टू हैव अ प्रॉपर रूटीन। आपने अपने बच्चे की एक प्रॉपर रूटीन बनानी है, ठीक है। जिस तरह से हम कहते हैं ना कि एक टाइम टेबल है, वो आपने उस तरह से उनका एक टाइम टेबल बनाना है एंड दे हैव टू फॉलो इट रेगुलरली, ठीक है। ये टाइम टेबल ये नहीं होता कि आप कोई यू आर अ पपेट और आप एक जो है वो उसी लकीर के फ़कीर हैं और आप उसके पीछे चलते जा रहे हैं। नहीं, हैव अ रूटीन इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू लिव अ डिसिप्लिन लाइफ। अब इस रूटीन में क्या होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप उनकी एक प्रॉपर रूटीन बनाएंगे। जैसे अगर सुबह उन्होंने 6 बजे उठना है, देन दे हैव टू वेक अप एट 6 o'clock डेली इन द मॉर्निंग, कि उनका जो वेकअप टाइम है, सुबह जागने का टाइम है, इट शुड बी सेम एवरी डे, उनका सेम होगा, ठीक है। 5-10 मिनट ऊपर नीचे हो सकते हैं, बट इट शुड बी सेम। इसी तरह से उनका रात को जो सोने का टाइम है, इट शुड बी सेम। उसके बाद फिर उनके खाने का टाइम, उनके सोने का टाइम, उनका खेलने का टाइम, उनकी बाकी एक्टिविटीज़ करने का टाइम, ठीक है। सो जो भी वो अपनी डेली रूटीन में करते हैं ना, जो आज हम बात करते हैं टाइम मैनेजमेंट की, टाइम मैनेजमेंट आपने अपने बच्चे के अंदर फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे लेकर आनी है। किस तरह से कि आप उनके टाइम को डिवाइड करेंगे, आप डिसाइड करेंगे बच्चे ने किस टाइम उठना है, किस टाइम उसने सोना है, स्कूल जाने के लिए तैयार कब होना शुरू कर देना है उसने, कब पढ़ना है, कब उसने कारी के पास पढ़ने जाना है, अगर आपका बच्चा ट्यूशन पढ़ने जाता है उसने कब जाना है। इवन के विद टॉडलर्स, जैसे कि मेरा बच्चा छोटा है, अभी 2 years का था, तब से मैंने उसकी रूटीन बिल्ड करना शुरू कर दी थी। आहिस्ता आहिस्ता हमने बहुत ज़्यादा, मेरे बेटे ने इसमें इम्प्रूव किया है एंड उसने तो क्या, वो तो छोटा है, आई हैव इम्प्रूव्ड अ लॉट इन इट।
लाइक उनका मॉर्निंग टाइम एक फिक्स हो जिसमें उस बच्चे ने उठ जाना है, उसके बाद उनकी एक प्रॉपर रूटीन होती है। और जब एक ही रूटीन को आप डेली फॉलो करते रहते हैं तो आपको अपने बच्चे को बार बार नहीं बताना पड़ता कि अब ये कर लो, अब ये कर लो, बिकॉज ही इज़ यूज्ड टू इट। और उसको पता है कि मेरा अगर स्क्रीन टाइम है तो इतनी देर का है, उसके बाद मेरा जो है वो स्टडी टाइम है, या उसके बाद मेरा प्ले टाइम है, प्ले टाइम मेरा इतनी देर का है, ठीक है। अगर मैंने कोई आउटडोर एक्टिविटी करनी है तो वो मैंने इतनी देर करनी है। लाइक आपको डेली उसको डांट के कहना नहीं पड़ता कि अब ये कर लो, अब वो कर लो, बिकॉज आपने उसकी प्रॉपर रूटीन बनाई हुई है और आपने उस पर अपना टाइम, अपनी एनर्जी इन्वेस्ट की है। विद टाइम ही इज़ ऑल्सो यूज्ड टू इट, और उसको पता चल जाएगा कि मैंने इस टाइम क्या करना है, ठीक है। उसके बाद बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बच्चे की एक प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन बनाएं। ये जो आज हम बात करते हैं ना मॉर्निंग की हेल्दी हैबिट्स के ऊपर, एक मॉर्निंग की प्रॉपर रूटीन के ऊपर, सो ये आप अपने बच्चे की शुरू दिन से ही आप बिल्ड करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपने, जैसे मैं अपने बच्चे की करती हूँ, वही मैं आपको एग्जांपल बता देती हूँ कि जैसे आपने मॉर्निंग में अपने बच्चे को बताना है कि व्हेन ही यूज्ड टू वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग, ही यूज्ड टू हैव अ स्माइल ऑन हिज फेस, ही शुड ग्रीट गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, फिर मुझे जो है मेरा बेटा हगी करता है, ठीक है, थोड़ा सा हमारा बॉन्डिंग टाइम होता है। उसके बाद फिर मैंने उनको सिखाया हुआ है कि दुआ पढ़नी है, ऑल दो उनको याद नहीं है, थोड़ी थोड़ी वो पढ़ते हैं, बट मैं उनके साथ रिसाइट करती हूँ, ठीक है, सो दैट ही शुड नो व्हेन ही वेक अप अर्ली इन द मॉर्निंग। तो उनको ग्रेटिट्यूड शो करना है, अल्लाह की शुक्रगुजारी करनी है। तो जो दुआ है अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बअदा मा अमातना व इलैहिन नुशूर, हम मोस्टली रात को सोने के वक्त तो दुआएं पढ़े होते हैं, लेकिन सुबह की दुआ हम भूल जाते हैं। तो ये आपने अपने बच्चे को पहले दिन से सिखाना है कि मॉर्निंग में उठते साथ ही आपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है कि उन्होंने आपको एक नया दिन दिया। उसके बाद थोड़ी सी स्ट्रेचिंग, यानी आप बेड पर ही लेटे लेटे अपने आर्म्स को और अपने लेग्स को थोड़ा स्ट्रेच करेंगे। नेचुरली भी हम जब सो के उठते हैं तो हम स्ट्रेचिंग करते हैं, बट आपने अपने बच्चे को बताना है। उसके बाद दे हैव टू गो स्ट्रेट इनटू द वॉशरूम। अभी तो जैसे मेरा बेटा छोटा है, सो आई एम शोइंग देम, मैं उसको किस तरह से ट्रेन कर रही हूँ, दैट आई एम शोइंग देम हाउ टू डू थिंग्स इन द राइट वे, मैं खुद करके, ठीक है। सो फर्स्ट ही हैज़ टू ब्रश हिज टीथ, अपने दांत ब्रश करें, उसके बाद फेस वॉश करें। फेस वॉश करने के बाद ही नोज़ के उन्होंने जो अपने बाल सेट करने हैं, उन्होंने अच्छा सा परफ्यूम स्प्रे करना है। और अच्छा, मेरे बेटे के पास मुझे 2-3 बॉटल्स रखी हुई हैं, तो वो बड़े शौक से कि मेरे जो कपड़ों का कलर है ना उस हिसाब से मैं परफ्यूम बॉटल यूज़ करूँगा। और लोशन वो अप्लाई करते हैं, सो उसको पता है कि मैंने सुबह उठ के एक वेल प्रेजेंटेबल हालत में मैंने आ जाना है। इस तरह से उसकी ट्रेनिंग हो रही है कि सुबह उठते ही आपने, वो हम कहते हैं ना कि मुंह फाड़ सर झाड़, आपने बाहर नहीं निकल जाना, बल्कि आपने जो है वो सबसे पहले फ्रेश होना है, खुद को एक प्रेजेंटेबल हालत में लेकर आना है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि साथ ही आपका बच्चा जो है वो शॉवर लेकर भी कपड़े चेंज कर ले तो आप कर सकते हैं, बट मैंने अपने बेटे को इस तरह से ट्रेन किया है कि वो फ्रेश हो जाते हैं, टाइडी हो जाते हैं, उसके बाद ब्रेकफास्ट करते हैं। ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर मैं एक्सरसाइज करती हूँ, ठीक है, और मेरे साथ मेरा बेटा एक्सरसाइज करता है। ऑब्वियसली फ़ौरन ब्रेकफास्ट करने के बाद नहीं करते, ब्रेकफास्ट को थोड़ा सा टाइम देकर तो फिर हम एक्सरसाइज करते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर शावर लेना है और फिर कपड़े चेंज करने हैं। सो ये एक प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन है। अब लेटर ऑन जब आपका बच्चा 7 साल का हो जाए, जैसे मेरा तो ये प्लान है, इंशाल्लाह अल्लाह ताला हिम्मत दे कि मैं इसको आगे एग्जीक्यूट करूँ, कि जैसे 7 साल का बच्चा हो जाएगा तो ऑब्वियसली हम उसको नमाज़ों की तरफ लेकर आएंगे, ठीक है। नमाज़ों की तरफ जब हम उसको लेकर आएंगे तो मॉर्निंग में फिर उनका जो मॉर्निंग टाइम है, ऑब्वियसली जो मेरा बेटा स्कूल जाएगा तो आप उसका मॉर्निंग टाइम भी उसका पीछे आ जाएगा, ठीक है। सो अगर आपके बच्चे ने 7 बजे स्कूल जाना है तो आप हैबिट उसकी बनाएं कि उसको आप 6 बजे उठा दें, कि 6 बजे उठने के बाद वो अपनी प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन को फॉलो करे। और लाइक उसको थोड़ी सी आदत भी बनाएं कि उसने बाहर जाके थोड़ी वॉक करनी है, थोड़ी जॉगिंग करनी है, ठीक है, खुद उसके साथ जाएं। आपकी जो मॉर्निंग रूटीन है उसमें अपने बच्चों को अपने साथ इन्वॉल्व करें, ताकि उसको पता हो फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे कि मॉर्निंग का आगाज़ आपने किस तरह से करना है। नेचर में जाना है, आपने थोड़ा फ्रेश होना है, ताकि आपका बच्चा जब स्कूल जाए तो वो फ्रेश हो और वो लर्निंग के लिए ही शुड बी रेडी, बजाय उसके कि आपका बच्चा 7 बजे स्कूल जा रहा है तो आप उसको 6:45 उठा रहे हैं और वो जो है वो नींद में, आधा नींद में और आधा जागा हुआ है, और वो सोए हुए भी, मैंने अक्सर बच्चे देखे हैं गोद में सोए हुए स्कूल आ रहे होते हैं। तो इस तरह से स्कूल जाने का कोई फ़ायदा नहीं है। आप 1 आवर बिफोर उनकी रूटीन एक डेवलप करें, ठीक है, कि दे हैव टू वेक अप 1 आवर बिफोर, उनको पता हो कि उन्होंने क्या कुछ करना है, ठीक है जी। सो एक प्रॉपर मॉर्निंग रूटीन होना आपके बच्चे की ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है। इन द सेम वे प्रॉपर नाइट रूटीन भी अपने बच्चे की बनाएं।
اب نائٹ روٹین میں کیا آ جاتا ہے، نائٹ روٹین میں جو ابھی ہم بات کرتے ہیں نا 3-2-1 رول کی بات کرتے ہیں کہ سونے سے 3 گھنٹے پہلے آپ نے کھانا پینا بند کر دینا ہے، سونے سے 2 گھنٹے پہلے آپ نے ساری اپنی ایکٹیویٹیز وائنڈ اپ کر دینی ہے، سونے سے 1 گھنٹے پہلے اسکرین شوڈ بی آف، اس کے بعد کوئی اسکرین یوز نہیں کرنی ہے. تو یہ رول آپ نے اپنے بچے کی زندگی میں فرام دا ویری فرسٹ ڈے لے کر آنا ہے، تاکہ جب آپ اپنے دن کا اینڈ کر رہے ہوتے ہیں تو اس کو پتا ہو کہ آہستہ آہستہ اب ہم وی آر اینڈنگ آور ڈے، اور ایک موڈ ڈیولپ ہوتا ہے اور بچہ جو ہے وہ تھوڑا سا کام موڈ میں چلا جاتا ہے اور آہستہ آہستہ سلیپ کی طرف جاتا ہے. ٹھیک ہے، سو ایک پراپر سلیپ روٹین کا ہونا بھی بہت ضروری ہے. جیسے فار ایگزامپل میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ کھانے کے بعد اب اس کے جب 3 گھنٹے رہ جائیں اس کے سونے میں میرے بیٹے کے، تو میں ان کو کچھ کھلاتی نہیں ہوں. سو یہ عادت آپ نے ابھی سے بنانی ہے کہ وہ ہیوی اسٹمک کے ساتھ بیڈ پر نہ جائیں. ٹھیک ہے، وہ الگ بات ہے کہ اگر آپ کا بچہ ابھی چھوٹا ہے 2-3 سال کا ہے اور وہ اس کو بھی ہیبٹ ہے کہ وہ فیڈر لے کر بیڈ پر جاتا ہے، تو چلیں وہ ایک الگ بات ہے. بٹ جو کھانا پینا ہیوی میلز ہیں وہ آپ کوشش کریں کہ 3 آورس بیفور وہ آپ اسٹاپ کر دیں. اس کے بعد کھانے سے سونے سے 2 گھنٹے پہلے تک اس کی جتنی بھی اوبیسلی وہ کھیل رہا ہوتا ہے، ابھی تو میرا بیٹا چھوٹا ہے تو وہ کھیل رہا ہوتا ہے، اس کی پلے ایکٹیویٹیز جتنی بھی ہیں ان کو وائنڈ اپ کرنا شروع کر دیں. آہستہ آہستہ اب وہ جب ہم کھیل رہے ہوتے ہیں تو بہت ایکٹیو ہوتی ہے نا ہماری باڈی، تو آہستہ آہستہ اس کی باڈی سلیپ موڈ میں جانا شروع ہو جائے، تھوڑی سی کام ہونا شروع ہو جائے. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر یو ہیو ٹو چینج یور چائلڈ کلوتھس. ان کو ایک پراپر ان کا ایک جو رات کو سونے والے جو کپڑے ہیں یا نائٹ سوٹ ہیں وہ الگ سے رکھیں. بچہ آپ کے کپڑے چینج کرے، ٹیتھ برش کرے. ٹھیک ہے، اس کی ایک پراپر روٹین ہو، وہ اپنے ٹیتھ برش کرے گا. اس کے بعد ہی ہیز ٹو گو ٹو بیڈ، اور پھر اسٹوری ٹائم ہوگا جہاں پہ آپ یا آپ کے ہسبینڈ کوئی بھی جو ہے وہ ان کو اسٹوری سنائیں. پھر اسی کے ساتھ ساتھ آپ ایک ود ٹائم جب آپ کا بچہ پڑھنے لگ جائے تو ریڈنگ کی ہیبٹ لیں کہ اس کو آپ ڈیلی کہیں کہ اس نے ڈیلی کا 1 پیج کم سے کم ضرور ریڈ کرنا ہے. پھر اکارڈنگ ٹو ہز اور ہر انٹرسٹ وہ آگے پڑھ سکتے ہیں. تو آپ ریڈنگ کی ہیبٹ لے کر بیفور بیڈ کے، وہ بجائے اس کے کہ آپ ان کو یہ شو کر رہے ہیں کہ آپ بیڈ پر لیٹ رہی ہیں اور آپ جو ہے وہ خود فون یوز کر رہی ہیں، آپ کے ہسبینڈ فون یوز کریں اور اسکرین لے کر آپ نے سونا ہے. آپ پہلے دن سے یہ عادت ان کو ڈالیں، آپ خود بھی اپنے فون سائڈ پر رکھیں، ریڈنگ کی ہیبٹ بلڈ کریں. اور شروع میں تو آپ اوبیسلی ان کو اسٹوری ٹیلنگ کریں گی، بکس کے تھرو آپ ریڈ کریں گی. اسٹوری میں آپ پکچر السٹریشنز کر سکتے ہیں، جو پکچر ریڈنگ ہوتی ہے، پکچر اسٹوریز ہوتی ہیں، وہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جب آپ کا بچہ ریڈنگ میں آ جائے تو اس کے اندر یہ ہیبٹ ڈال دیں کہ ہی ہیز ٹو ریڈ ایٹ لیسٹ 1 پیج بیفور سلیپ ایٹ نائٹ. اس کے بعد جب وہ رائٹنگ میں آ جائے تو اس میں یہ ہیبٹ ڈالیں کہ اس نے رات کو سونے سے پہلے 3 ایسی چیزیں لکھنی ہیں جو کہ اس کی آج کے دن اس کو بہت اچھا لگا یا اس نے کچھ نیا سیکھا. سو اس طرح اس کے اندر آہستہ آہستہ جرنلنگ کی عادت لے کر آئیں گے. پہلے ہم اس طرح سے اسٹارٹ کریں گے کہ آج بہت اچھا مومنٹ ان کے دن میں کیا ہوا، سب سے اچھا ان کو کیا لگا. اس طرح 3 تھنگس کی طرف آ جائیں گے. ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کا بچہ ابھی رائٹنگ میں نہیں ہے، جیسے میرا بیٹا جو ہے وہ ابھی آبویسلی ہی کین ناٹ رائٹ، تو میں ان کے ساتھ بات کرتی ہوں. ہم اپنا جو پورا دن ہے اس کو ریکیپ کرتے ہیں کہ آج پورا دن ہم نے کیا کیا، آج پورا دن ہم نے کیا نیا کام کیا، آج ہم نے نیا کیا سیکھا. اور پھر میں ان کو بات کرتی ہوں اس ٹائم کہ آج سارے دن میں ایک وہ چیز یا وہ ان کی ایک کوئی بھی ان کا ایکٹ جو کہ مجھے اچھا نہیں لگا یا انہوں نے غلط کیا ہے، اور اس کو انہوں نے اس عادت کو انہوں نے ریپیٹ نہیں کرنا. ٹھیک ہے، سو یہ ہم بات کرتے ہیں. اس کے بعد ان کو آپ عادت ڈالیں کہ انہوں نے دعائیں پڑھنی ہیں، جو سیفٹی کی دعائیں رات کو سونے سے پہلے ہمیں ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہیں. آیت الکرسی اور معوذتین جیسے سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص کو پڑھ کے آپ اپنی باڈی کے اوپر پھونکتے ہیں. تو یہ آپ شروع سے ہی ان کو عادت ڈالیں گے. ٹھیک ہے، سو پڑھیں گے. اس کے بعد آپ لائٹس آف کریں، دے ہیو ٹو سلیپ. ٹھیک ہے، سو ایک پراپر نائٹ روٹین بھی اپنے بچے کی فرسٹ ڈے سے آپ نے بلڈ کرنی ہے. اس کے بعد بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے بچے میں جرنلنگ کی عادت جو ہے وہ پہلے دن سے لے کر آئیں. جیسے آپ کا بچہ لکھنے میں آ جاتا ہے تو اس کو آپ چھوٹی سی ڈائری دیں. ڈائریز بھی بہت پیاری پیاری ملتی ہیں اور بچوں کو انٹرسٹ بھی ہوتا ہے ڈائریز میں، تو ان کو ان میں لکھنے کی عادت ڈالیں. جیسے میں نے آپ کو بھی بتایا کہ رات کو سونے سے پہلے ان میں ایک عادت یہ لے کر آئیں کہ انہوں نے لکھنا ہے کہ آج سارا دن ایک اچھی چیز کیا ہوئی ہے جس کے لیے وہ اللہ کے بہت شکر. ان پہ بھی یہ عادت ڈالیں کہ وہ جو اچھی چیز آج سارا دن میں ہوئی ہے اس کے لیے آپ نے اللہ کو شکر گزار ہونا ہے، الحمدللہ کہنا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر آہستہ آہستہ آپ ان کو لے کے جائیں کہ آپ نے کل آپ کیا کرنا چاہتے ہو، کہ کل کے دن آپ نے یہ کرنا ہے. اس کے لیے آپ ٹو ڈو لسٹ بنا لو. جیسے اگر بچوں کے تو یہی ہوتا ہے نا کہ کل میں نے اس چیز سے کھیلنا ہے، یا میں نے یہ گیم پلے کرنی ہے، یا میں نے اپنے فرینڈس کے ساتھ یہ کرنا ہے، یا میں نے اسکول میں یہ کرنا ہے. تو جو بھی وٹ ایور دے ہیو اے پلان فار ٹمورو، ان کو کہیں کہ وہ اپنی ڈائری میں لکھ لیں. تو اس طرح سے شروع سے ہی ان میں جو ٹو ڈو لسٹ کرنے کی اور اپنے
اپنے دن کو ایک پلاننگ سے لے کر چلنے کی عادت ہے نا, اور جو جرنلنگ کی عادت ہوتی ہے کہ آپ اپنے ایموشنس کو لکھیں, جو کہ بہت لیٹر آن ان آور لائف ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جرنلنگ از ویری ویری امپورٹنٹ, تو یہ آپ شروع سے ہی اپنے بچے کے اندر یہ عادت لے کر آئیں. اس کے بعد بہت ضروری ہے کہ آپ شروع سے ہی اپنے بچے کو ہیلدی ایٹنگ آپشنس کی طرف لے کر آئیں. جیسے ہم اب اپنی ہاف آف آر لائف ہم گزار کے اب اس اسٹیج پہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم نے ہیلدی ایٹنگ کی طرف آنا ہے, ہم نے جنک کو ریموو کرنا ہے, ہم ڈائٹس کی طرف جاتے ہیں, ہم ویٹ لاس کی طرف جاتے ہیں, تو وہ ہمیں کچھ مشکل بھی لگ رہا ہوتا ہے کیونکہ ہمارا لائف سٹائل جو ہے, ایٹنگ لائف سٹائل, ایٹنگ ہیبٹس ایسی بن چکی ہوتی ہیں کہ وہ پھر بعد میں چھوڑنا مشکل ہوتا ہے. تو اپنے بچے کو شروع سے ہی ایسے ہی ہیبٹس کی طرف لے کر آئیں, ایٹنگ لائف سٹائل ان کا ایک ڈیولپ کریں, ان کی جو ہیلدی ایٹنگ ہیبٹس ہیں ان کے اوپر کام کریں. جیسے فار ایگزامپل میں نے آپ کو بھی بتایا کہ سونے سے 3 گھنٹے پہلے انہوں نے کچھ ہیوی نہیں کھانا, تو یہ فرام دی ویری فرسٹ ڈے ان کی ایسے ٹریننگ ہونی چاہیے. اس کے بعد پھر آپ ان کو بتائیں کہ پارٹی فوڈ جو ہوتا ہے دیٹ از ونس ان اے وائل اور ونس ان اے بلو مون, کہ آپ جو ہے وہ پارٹی فوڈ کھاتے ہیں جب آپ پارٹی کرتے ہیں, جیسے جب آپ ٹرپس پر جا رہے ہیں یا آپ کی کوئی پکنک پلان ہے, تو اس میں آپ پارٹی فوڈ کی طرف بچے کو لے کر آئیں گے کہ تب آپ نے پارٹی فوڈ ہم تب انجوائے کرتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر جنک فوڈ ہے تو آپ نے ونس ان اے منتھ آپ نے اگر جنک فوڈ آرڈر کرنا ہے یا آپ نے جو ہے کوئی پیزا برگر وغیرہ کھانے کو جو فاسٹ فوڈ ہے وہ آپ نے آرڈر کرنا ہے, تو ونس ان اے منتھ آپ اس کی طرف ان کو لے کر آئیں کہ وہ ڈیلی بیسس پر نہیں ہوتا. ڈیلی بیسس پر آپ نے ان کو گھر کا بنا ہوا صاف ستھرا کھانا کھلانا ہے, اس کی طرف ان کو لے کر جانا ہے. سو جو ہیلدی ایٹنگ ہیبٹس ہیں نا ان کی طرف آپ بچے کو پہلے دن سے ہی رکھیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جی بہت ضروری ہے کہ جو اسکرین ٹائم ہے اس کے اوپر بھی آپ بہت زیادہ فوکس کریں. اپنے بچے کی لائف کو ڈسپلن کرنے کے لیے سب سے زیادہ آپ نے اس کے اسکرین ٹائم کو ڈسپلن کرنا ہے. آپ نے یہ اگر رول بنایا ہے کہ آپ نے میل ٹائم میں, کھانے کے ٹائم کسی کے ہاتھ میں کوئی اسکرین نہیں ہوگی, یعنی ہم نہ دیکھ رہے ہوں گے اسکرین کوئی, اس ٹائم ہم اکثر ہوتا ہے نا کہ ڈنر کے ٹائم پہ ہم کوئی ڈرامہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, کوئی مووی دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو یہ ایک رول بنا لیں کہ اس ٹائم پہ نہ ہی کچھ ہم دیکھیں گے اسکرین پر لائک LED وغیرہ پر, اور نہ ہی ہمارے ہاتھ میں کوئی اسکرین ہوگی, یعنی موبائل فون ہم یوز نہیں کریں گے. ان کو آپ سائڈ پر رکھتے ہیں. پیرنٹس جب خود سائڈ پر رکھیں گے بچہ وہ دیکھے گا, تو اس کو پہلے دن سے اس کو پتا ہوگا کہ ہم نے کھانے کے ٹائم our whole focus should be on the meal جو کہ ہم کھا رہے ہیں, اور اس ٹائم ہم نے اسکرینز نہیں دیکھنی. سو اپنے بچے کی لائف کو ڈسپلن کرنے کے لیے ان کی جو اسکرین ٹائم ہے اس کو بھی ڈسپلن کرنا شروع کریں کہ ڈیلی انہوں نے 1 گھنٹہ اسکرین ٹائم لینا ہے تو 1 گھنٹہ ہی لینا ہے, چاہے جو مرضی ہو جائے, 1 گھنٹے کے بعد اسکرین آف ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اس کے بعد لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, آپ کے بچے کی لائف کو ڈسپلن کرنے کے لیے جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے نا دیٹ از کنسسٹنسی. کنسسٹنسی کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ چیز آپ نے لگاتار کرنی ہے, کنٹینیوٹی میں کرنی ہے, وداؤٹ اینی بریک کرنی ہے, اور ڈیلی بیسس کرنی ہے. جب ہم اپنی لائف کو ڈسپلن کرنا چاہتے ہیں یا ہم کوئی نئی ہیبٹ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کو اپنی لائف میں لے کر آنا چاہتے ہیں, تو وہ ہمیں ڈیلی بیسس پر کرنا ہے. اینڈ کنسسٹنسی لیڈس ٹو سکسیس, کنسسٹنسی لیڈس ٹو ڈسپلن لائف. کہ جب آپ نے ایک روٹین بنا لی ہے اور آپ اس کو ڈیلی بیسس پر کریں, ڈیلی بیسس پر کریں, تو پھر وہ ان کی لائف کا حصہ بن جائے گا اینڈ دے ول گیٹ یوز ٹو اٹ. سو کنسسٹنسی از دا کی. کوئی بھی کام اگر آپ نے کرنا ہے, کچھ بھی کرنا ہے, اس کے لیے کنسسٹنسی یعنی آپ فوکس ہو کے لگے رہیں اور ڈیلی بیسس پر آپ نے وہ کام کرنا ہے وداؤٹ اینی بریک. آپ نے اگر مارننگ روٹین بنائی ہے, ڈیلی بیسس پر یو ہیو ٹو ریپیٹ دوز تھنگس. آپ نے اگر کوئی رول اپنے گھر کے سیٹ کیے ہیں, ڈیلی بیسس پر یو ہیو ٹو ریپیٹ دوز تھنگس. ٹھیک ہے. تو جو بھی کریں کنسسٹنسی کے ساتھ کریں وداؤٹ اینی بریک, ڈو اٹ آن ریگولر بیسس, تو پھر ہی وہ آپ اپنے بچے کی زندگی کا حصہ بنا سکیں گے اور آپ کا بچہ اسی وے آف لائف پر یا اسی پیٹرن آف لائف پر چلنا شروع کر دے گا. ٹھیک ہے جی. سو یہ تھی میری آج کی ویڈیو کہ ہاؤ کین یو ڈسپلن یور چائلڈس لائف, کہ شروع سے ہی آپ اپنے بچے کی زندگی کو ڈسپلن کس طرح سے کر سکتے ہیں. اور ساتھ ہی بیک گراؤنڈ میں آپ نے دیکھا میری فرینڈ میرے گھر آ رہی تھی, سو میں نے سوچا کہ میں میٹھا گھر میں بنا لیتی ہوں. میں نے پائنیپل ڈیلائٹ بنایا تھا, ساتھ ہی میں نے وائٹ ساس پاستا تھوڑا سا ریڈی کر لیا تھا, اور میں نے باقی کھانا باہر سے آرڈر کر لیا تھا. ہم بیٹھے, ہم نے بات چیت کی, ہمارے بچوں نے آپس میں کھیلا, وی ہیڈ اے کوالٹی ٹائم ٹوگیدر. سو دیٹ واز آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز ویڈیو. آئی ہوپ کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی, آپ نے اس سے ضرور کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا. اگر ایسا ہے تو اس کو ضرور لائک کر دیجیے, فرینڈس اور فیملی کے ساتھ شیئر کر دیجیے, اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے. دس از ماریا سائننگ آف انٹل مائی نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.